दोस्तों, वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल ने बताया कि अमेरिका में IMF हुकाम से मुलाकात हुई। वो चाहते हैं कि पेट्रोल पर सब्सिडी न दी जाए। अमेरिका और IMF वाले तो चाहेंगे कि तमाम सब्सिडी ख़त्म करके इनको सूद समेत कर्जे वापस किए जाएं, लेकिन देखना यह है कि सब्सिडी के खात्मे से महंगाई, गुर्बत और बेरोज़गारी का कितना बड़ा तूफ़ान आएगा। वज़ीर ख़ज़ाना का यह कहना कि IMF पाकिस्तान में स्ट्रक्चरल इस्लाहात चाहता है। हकीकत यह है कि नाम इस्लाहात का लिया जाता है, जबकि असल मकसद गरीबों का खून निचोड़ कर आलमी मालियाती इदारों का पेट भरना होता है। क्या आलमी मालियाती इदारों ने कभी इस्लाहात की जानब तवज्जो की कि दुनिया में गुर्बत ख़त्म हो, अफरात ज़र ना हो, दुनिया के अमीर ममालिक अमीर तर और गरीब ममालिक गरीब तर ना हो? वज़ीर ख़ज़ाना के लिए इम्तिहान की घड़ी है कि वो इस मुश्किल सूरत हाल से मुल्क को कैसे निकालते हैं। वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल का शुमार मुआशरत के माहिरीन में होता है। वो बदलती हुई आलमी मईशत पर भी गहरी नज़र रखते हैं। ये भी हकीकत है कि मिफ्ता इस्माइल को काम का मौका मिले तो इस हकदार शौकत तरीन और हफीज़ शेख से बेहतर नताइज दे सकते हैं, मगर मुआशी मसाइल इनके पाँव की जंजीर हैं। मिफ्ता इस्माइल ने वाशिंगटन में थिंक टैंक एटलांटिक कौंसिल में खिताब में कहा कि FATF की ग्रे लिस्ट से निकलना चाहते हैं। 1 साल के अंदर इंतखाबात की तरफ जाएंगे, लेकिन सवाल यह भी है कि 1 साल में क्या होता है। मुआशी इस्तेहकाम पैदा करने के लिए 50 साल 25 साल मनसूबे बनाए जाते हैं और 5 साल कम से कम मुद्दत होती है। वज़ीर ख़ज़ाना ने 1 साल में इलेक्शन का इशारा दिया है, तो इनको ये भी जहन में रखना चाहिए कि सियासी हुकूमतों की जानब से वोटरों की हमदर्दियाँ हासिल करने के लिए मुख्तलिफ इलाकों में ऐसे मनसूबे दिए जाते हैं जो कि मुआशी पॉलिसियों से हट कर होते हैं। एक बात यह भी है कि PDM स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी और स्टेट बैंक के सरबराह पर एतराज़ करती रही है, मगर वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल IMF के हुकाम के मुज़ाकरात के लिए अमरीका पहुंचे तो स्टेट बैंक के सरबराह रज़ा बाकर पहले ही अमरीका में मौजूद। मिफ्ता इस्माइल ने रवानगी से कबल इस्लामाबाद में गुफ्तगू के दौरान कहा था कि साबिका हुकूमत ने 3 साल के दौरान 20,000 अरब का कर्जा लिया, मगर $1 का कर्जा भी वापस नहीं किया। वज़ीर ख़ज़ाना ने IMF प्रोग्राम को ट्रैक पर लाने और आवाम दोस्त बजट बनाने की भी यकीन दहानी करवाई। यह वादा भी किया कि रुपये की कदर मज़ीद कम नहीं होगी, मगर वज़ीर ख़ज़ाना की ये बातें आज के बयान से मुताबिकत नहीं रखती। साबिका मुतहदा अपोजिशन जो कि अब हुक्मरान इत्तेहाद है, इसका असल इम्तिहान यही होगा कि वो अपने पुराने दावों के मुताबिक ऐसी मुआशी पॉलिसी लाए जिससे IMF की बालादस्ती भी कम हो और आवाम पर भी कोई मनफी असर ना हो। शौकत तरीन भी जब वज़ीर ख़ज़ाना की हैसियत से आलमी मालियाती इदारे से मुज़ाकरात के लिए गए तो वो सख्त शराइत में रत्ती बराबर नरमी ना करवा सके। वतन वापसी पर जब इन्हें मुख्तलिफ हलकों ने आड़े हाथों लिया तो वो ये कहकर जान छुड़ा गए कि हमने अपने तौर पर IMF को शराइत में नरमी के लिए कायल करने की कोशिश की, मगर हमें बताया गया कि ये सख्त शराइत अमेरिका के हुक्म पर हैं। अब मिफ्ता इस्माइल वज़ीर ख़ज़ाना हैं, इन्हें IMF से मुज़ाकरात ही नहीं करने बल्कि सख्त शराइत में नरमी लाने पर आमादा करने के साथ साथ इस अमर को भी यकीनी बनाना है कि मुआशी पॉलिसी वज़ा करने और नफाज के अमल से आम आदमी की ज़िंदगी किसी मुश्किल में ना पड़े। आम आदमी जो महंगाई, बेरोज़गार और दूसरे मसाइल से तंग है, इसका मसला आमदनी और अखराजात में अदम तवाज़ुन है। यह अदम तवाज़ुन असल में भारी भरकम यूटिलिटी बिल्स और महंगी पेट्रोलियम मसनूआत की वजह से है। बेहतरी के लिए दानिशमंदी, खुद इन्हिसारी और ऐसी पॉलिसियों की ज़रूरत है जिनका बोझ मुआशरे के आम तबकात पर ना पड़े। अदद-ओ-शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में 10 करोड़ से ज़ायद अफराद गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। गुज़श्ता दौरे हुकूमत में काश्तकारों को कपास, गन्ने और दीगर अजनास की कम कीमतों का रिलीफ नहीं मिला। यह भी हकीकत है कि इंडस्ट्री का क़याम वहाँ होना चाहिए जहाँ खाम माल हो और अफरादी क़ुव्वत मौजूद हो। ये सब कुछ सराइकी वसेब में मौजूद है, मगर किसी हुकूमत ने इस तरफ तवज्जो नहीं दी। मिफ्ता इस्माइल को अपनी मुआशी सलाहियतें बरोकार लाते हुए तरक्की का रोड मैप तैयार करना होगा और वो इलाके जहाँ पहले इंडस्ट्री मौजूद है वहाँ मज़ीद सनतें लगाने के बजाय इन इलाकों में सनतें कायम करना होगी जहाँ पहले सनतें नहीं हैं। पाकिस्तान के तमाम इलाकों को मुसावियाना तरक्की देना होगी। खाम माल और अफरादी क़ुव्वत वाफर मिकदार में होने के बावजूद सराइकी वसेब वो बेनसीब इलाका है जहाँ आज तक एक भी टैक्स फ्री इंडस्ट्रियल जोन कायम नहीं किया गया। CPEC से सराइकी वसेब को कोई सनती बस्ती फराहम नहीं की गई, बल्कि बहावलपुर, डेरा गाजी खान समेत वसेब के अहम इलाकों को CPEC से अलग कर दिया गया। मिफ्ता इस्माइल का ताल्लुक कराची से है। वो इस हकीकत को अच्छी तरह समझते हैं कि 40 से 50 लाख मर्द और ख़वातीन और बूढ़े बच्चे गुर्बत के बायस कराची हिजरत पर मजबूर हुए। वो खिता गुर्बत से नीचे वहाँ ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। हालांकि इन लोगों के अपने वसेब में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं। सराइकी खिता पूरे मुल्क की ग़ज़ाई ज़रूरियात का 70% मुहैया करता है। वसेब में गंदम के गोदाम भरे हैं,
مگر لوگوں کے پیٹ خالی ہیں، کیا وزیر خزانہ، وزیر اعظم اور معاشی ماہرین اس مسئلے کی طرف توجہ دیں گے؟ گورنر پنجاب کی یہ حرکت وفاق کو پسند نہ آئی اور وزیر اعظم نے ان کو برطرف کر دیا، لیکن عمر سرفراز چیمہ نے گورنرشپ چھوڑنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ نوٹیفیکیشن پر صدر کے دستخط نہیں۔ پنجاب میں بڑھتے ہوئے اس آئینی بحران کو ختم کرنے کے لیے نون لیگ نے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی۔ پہلی درخواست کو نامکمل قرار دیتے ہوئے رجسٹرار ہائی کورٹ نے واپس کر دی، پھر دوسری درخواست جمع کروائی گئی۔ نو منتخب وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز کی درخواست پر لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ گورنر پنجاب کسی معذوری کی وجہ سے اگر حلف نہیں لے سکتے تو صدر مملکت کسی اور کو حلف اٹھانے کی ذمہ داری تھی۔ عدالتی فیصلے پر گورنر پنجاب کا بھی رد عمل آ گیا۔ گورنر پنجاب سرفراز عمر چیمہ نے سوشل میڈیا پر اپنے ٹویٹ میں کہا کہ گورنر پنجاب کوئی درباری عہد کمشنر نہیں، اپنے حلف کی پاسداری اور ذمہ داری سے بخوبی واقف ہوں۔ آئین کی کوئی شک یا قانون کسی کو اختیار نہیں دیتا کہ وہ مجھے زبردستی غیر آئینی کام کرنے کے لیے دباؤ ڈالے۔ پنجاب کی سیاسی صورتحال کس طرف جا رہی ہے، اس کا فیصلہ وقت خود کرے گا۔ پاکستان کی اس سیاسی صورتحال کو مسلم لیگ کاف اپنے مقاصد کے لیے بھرپور استعمال کر رہی ہے۔ ایک طرف چودھری پرویز الہی اور ان کے بیٹے مونس الہی تحریک انصاف کا ساتھ دیتے ہوئے عمران خان کا اعتماد حاصل کیے ہوئے ہیں، دوسری طرف قومی اسمبلی میں کاف لیگ نے چودھری وجاہت کے بیٹے چودھری حسین الہی کو اپوزیشن لیڈر کے لیے نامزد کر دیا ہے۔ چودھری حسین الہی کے لیے اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کو تحریری طور پر درخواست دے دی گئی ہے۔ درخواست پر مونس الہی، MNA فرق اقبال اور حسین الہی نے دستخط کیے۔ سرائیکی خطہ پورے ملک کی غذائی ضروریات کا 70% مہیا کرتا ہے۔ وسیع میں گندم کے گودام بھرے ہیں مگر لوگوں کے پیٹ خالی ہیں، کیا وزیر خزانہ، وزیر اعظم اور معاشی ماہرین اس مسئلے کی طرف توجہ دیں گے؟ گورنر پنجاب کی یہ حرکت وفاق کو پسند نہ آئی اور وزیر اعظم نے ان کو برطرف کر دیا، لیکن عمر سرفراز چیمہ نے گورنرشپ چھوڑنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ نوٹیفیکیشن پر صدر کے دستخط نہیں۔ پنجاب میں بڑھتے ہوئے اس آئینی بحران کو ختم کرنے کے لیے نون لیگ نے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی۔ پہلی درخواست کو نامکمل قرار دیتے ہوئے رجسٹرار ہائی کورٹ نے واپس کر دی، پھر دوسری درخواست جمع کروائی گئی۔ نو منتخب وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز کی درخواست پر لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ گورنر پنجاب کسی معذوری کی وجہ سے اگر حلف نہیں لے سکتے تو صدر مملکت کسی اور کو حلف اٹھانے کی ذمہ داری تھی۔ عدالتی فیصلے پر گورنر پنجاب کا بھی رد عمل آ گیا۔ گورنر پنجاب سرفراز عمر چیمہ نے سوشل میڈیا پر اپنے ٹویٹ میں کہا کہ گورنر پنجاب کوئی درباری عہد کمشنر نہیں، اپنے حلف کی پاسداری اور ذمہ داری سے بخوبی واقف ہوں۔ آئین کی کوئی شک یا قانون کسی کو اختیار نہیں دیتا کہ وہ مجھے زبردستی غیر آئینی کام کرنے کے لیے دباؤ ڈالے۔ پنجاب کی سیاسی صورتحال کس طرف جا رہی ہے، اس کا فیصلہ وقت خود کرے گا۔ پاکستان کی اس سیاسی صورتحال کو مسلم لیگ کاف اپنے مقاصد کے لیے بھرپور استعمال کر رہی ہے۔ ایک طرف چودھری پرویز الہی اور ان کے بیٹے مونس الہی تحریک انصاف کا ساتھ دیتے ہوئے عمران خان کا اعتماد حاصل کیے ہوئے ہیں، دوسری طرف قومی اسمبلی میں کاف لیگ نے چودھری وجاہت کے بیٹے چودھری حسین الہی کو اپوزیشن لیڈر کے لیے نامزد کر دیا ہے۔ چودھری حسین الہی کے لیے اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کو تحریری طور پر درخواست دے دی گئی ہے۔ درخواست پر مونس الہی، MNA فرق اقبال اور حسین الہی نے دستخط کیے۔